IBB टीवी की तरफ से डॉक्टर इरफान अहमद बेग का सलाम कबूल कीजिए। 21 अप्रैल 2026। 21 अप्रैल 1938 में अल्लामा इकबाल का इंतकाल हुआ। आज इस मुनासबत से जो मैंने मौजू तय सोचा है या आपके सामने पेश करना चाह रहा हूँ, वो अल्लामा इकबाल का PhD का थीसिस, द डेवलपमेंट ऑफ द thesis metaphysical in Persia, यानी ईरान में माबादुल तबीयात का इर्तिका। ज़ाहिर अल्लामा इकबाल ने 1907 में प्रोफेसर आर्नल्ड हिदायत पर जो है ये PhD का फैसला किया था। आप जर्मनी गए थे, जर्मनी की म्यूनिख यूनिवर्सिटी में। उससे पहले 1 साल के लिए उन्होंने जर्मन ज़बान सीखी। आप पे वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि अल्लामा इकबाल अरबी, फ़ारसी, अंग्रेज़ी ज़बानों पर अबूर रखते थे। जब जर्मन सीख ली तो ये 2 ज़बानें ऐसी हैं कि जिसमें फ़ारसी में जो माबादुल तबीयात का फ़लसफ़ा है, ये ज़रतुश के अहद से लेकर और फिर बहाइयत तक ये आता है। जब तक अल्लामा इकबाल की ज़िंदगी थी उनको, यानी 1906 तक जो कुछ उसके अंदर डेवलपमेंट हुई। यहाँ पर हम देखते हैं कि अल्लामा इकबाल ने इसमें जहाँ ज़रतुश से लेकर जो फ़िक्री इर्तिक़ा है फ़लसफ़े का, उसको लेकर वो चले हैं। और यहाँ पर वो कहते हैं यूनानी असरात भी इस मकाले में वाज़ेह किए गए हैं कि किस तरह यूनानी फ़लसफ़ा जो ख़ास तौर पर अरस्तू और अफलातून की ईरानी फ़िक्र पे जज्ब हुआ, और इसके बाद इस्लामी फ़लसफ़ा कैसे आगे सामने आया। तसव्वुफ़ का फ़लसफ़ाना पहलू भी उन्होंने पेश किया। इस मकाले की एक अहम ख़ुसूसियत ये है कि इसमें सूफ़िज़्म यानी तसव्वुफ़ का ज़िक्र है और इसका इल्मी और साइंसी तौर पर मुताला किया गया। इकबाल ने तसव्वुफ़ के बहुत जो ख़ास अमूर हैं, जैसे वादतुल वजूद और इशराक़ी फ़लसफ़ा, इसकी गहराई को बयान की है। और जदीद मकाले के आखिरी हिस्से में जो फ़लसफ़ाना सूफियाना रुझानात हैं, उनके ऊपर भी उसको वाज़ेह किया है। इकबाल ने जो अहम काम किया, इसमें जो मैंने आज के लिए मुख्तसरन, क्योंकि हमारे पास वक्त कम होता है, लिहाजा हम इसको मुख्तसरन लेकर चलते हैं। तो इसमें जो 2 जिसको मवाजना कहिए, वो मानी और मज़ाद का मवाजना है। मानी जो है, जो आपको मालूम है कि रूहानी फ़लसफ़े के एतबार से देखें तो इकबाल मानी के फ़लसफ़े को एक तस्नीफ़ पसंद फ़लसफ़े के निज़ाम के तौर पर पेश करते हैं, जिसमें खैर और शर को बताते हैं कि मानी के नज़दीक खैर और शर जो है कायनात के 2 क़दीम और मुस्तकिल उसूल, यानी नूर लाइट और डार्कनेस यानी जुल्मत के मिलाप से बनी। और मादी दुनिया का तसव्वुर उन्होंने जो पेश किया है, उसमें यही है कि मादी दुनिया यानी जिस्म जो है, जिसके अंदर जो नूर जो है मुक़य्यद है एक रूह की सूरत में। हम देखते हैं कि हम अगर बात करें जानवरों की, तो जानवर जैसे सब ममेला या दूसरी तीसरी जानवर हैं, जो भी जितने भी हैं, वो एक जानवर की हैसियत है। अगर इंसान को भी बुनियादी तौर पर देखें तो उसको जो जबलतों के हवाले से है, वो इंसान जानवर की तरह ही बिहेव करता है। लेकिन इंसान जब शिक्म मादर में होता है तो 4.5 महीने की जब वो होता है उसका वजूद, तो उसमें आसमान से रूह उसके इसमें दाखिल जाती है, वही नूर है। और उसका जिस्म जो है वो जुल्मत करार दिया है मानी ने। और इसके नज़दीक यही है कि इंसान जो है अपनी जो ख्वाहिशात हैं और ये जो जुल्मत का पहनावा है या जुल्मत का ये जो खौल है, इसको किस तरह तोड़ कर निकलता है। इकबाल ने कहा है ना, इश्क की जश्न ने कर दिया किस्सा तमाम, इस ज़मीन व आसमां को बेकरार समझा था मैं। और फिर जब हम रोशनी की वो करते हैं तो इसमें हम बात करते हैं कि बसारत और बीनाई की। बीनाई जो है बीनाई यानी बसारत और बसीरत की। बीनाई या बसारत वो है जो हर तरह की जो भी जिसको भी अल्लाह ने जिस जानवर को इंसान को आंखें दी हैं वो देख लेता है। लेकिन बसीरत वो चीज़ है जो रूह की
گہرائی کے ساتھ آدمی کی فکر کو ایک نیک اور مثبت سمت میں آگے لے کے چلتی ہے. علامہ اقبال نے اس کو یوں بیان کیا: دل بینا بھی کر خدا سے طلب، آنکھ کا نور دل کا نور نہیں. علم میں بھی سرور ہے لیکن یہ وہ جنت ہے جس میں حور نہیں. یعنی علم اگر بغیر ایمان کے ہے اور جذبے کے ہے یا خدا کی ذات سے بے تعلق ہو کر ہے تو وہ پھر علم نہیں ہے. اس کو آگے بھی چل کر علامہ اقبال نے بیان کیا ہے. جو بہت سے عشق کی تیغ جگردار چالی کس نے، عشق کے ہاتھ میں خالی ہے نیام ایسا کی. تو ماننے کی حد. اب مصدق کی طرف جب ہم آتے ہیں تو مصدق کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ یہ دراصل اس زمانے میں ابتدا میں مصدق معنی کی بات کو لے کر چلتے ہیں کہ جو ہے جسم جو ہے یا مادیت جو ہے وہ ظلمت ہے، اور جو روح ہے انسان کی یا نیکی کی خواہش ہے جو انسان یہ چاہتا ہے وہ اصل میں جو ہے وہ نور ہے. لیکن وہ اس کے لیے عملی اصطلاحی معاشرہ کی طرف چلتے ہیں، اور اگر دیکھا جائے تو وہ ان کو قرار دیتے ہیں کہ جیسے اشتراکیت، یا وہ بولتے ہیں کہ جو شر کا پہلو انسان نے معاشرے میں اگر وہ کیا ہے تو وہ ذاتی ملکیت پر ہے. جب ذاتی ملکیت ہو گئی یہ میرا یہ تیرا، تو اس کے اوپر فساد، لڑائی، اور وہ جو نیگیٹو ہے جو شیطان کی ابلیس کی خصلتیں ہیں وہ غالب آ جاتی ہے، اور انسان کا جو ہے وجود اس کی روح کے اوپر مقید ہو جاتا ہے. ایسا لگتا ہے جیسے یہ دونوں کا موازنہ کرتے ہوئے کہ روح کو لباس کے طور پر ہم اوپر اگر لے لیں تو ظلمت کا جو جسم کی ظلمت ہے وہ اس کے اوپر ہم ڈھانپ سکتے ہیں. اور یہ اس کی اشتراکیت کی طرف جب جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ایک اگر نظم کے ابتدائی نظمیں: اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کافر و عمرا کے در و دیوار ہلا دو، سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ، جو نقش کہن تم کو نظر آئے مٹا دو. اب ہم اس دونوں میں اس میں آج جو ایران کے اندر صورتحال ہے، اگر ہم آج اس کے تھیسس کے مقابلے میں دیکھیں تو ایران کے اندر اگر آپ چلے جائیں، امریکہ کا جو زور یا اثر یا امریکہ کا اس کو کیپچر کرنا ہے، شکست دینا، قبضہ کرنا ہے، یہ شروع سے چلا رہا ہے. بادشاہ کے زمانے میں جب وزیر اعظم مصدق جو اشتراکیت کے نظریے پر کسی حد تک یقین رکھتے تھے اور انہوں نے جو ہے تیل کی کمپنیوں کو قومیہ لیا تھا، تو اس میں جو ہے پھر بادشاہ کو اس وقت یہاں سے جانا پڑا. لیکن اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو امریکہ کی پشت پناہی کے ساتھ جو ہے ایک قوت ملتی ہے، اور پھر اس کا مصدق کی ناکامی ہوتی ہے، اور پھر جو ہے اس کو سزا کے طور پر اسی کے گھر میں قید رکھا جاتا ہے، اور آخر میں وہیں اس کی قبر آج بھی موجود ہے. اب وہ مصدق کی بات چلتی ہے، وہاں پر ہم دیکھیں تو مصدق کا وہ فلسفہ جو بہت پہلے صدیوں سے آیا. اب پھر معنی کا اگر ہم دیکھیں تو پھر جو ہے 69 کا انقلاب جو آقا خمینی کا آ جاتا ہے. تو اب جو صورتحال ہے وہ پھر ایک شر اور اس کی قوت کے درمیان مقابلہ ہے. آج چونکہ علامہ اقبال کا وفات ہے اور ہم اس اعتبار سے علامہ اقبال کا دن منا رہے ہیں، تو میری کوشش تھی کہ ایران کے اوپر فلسفہ مابعد الطبیعت کا ارتقاء جو ہے اس کے اوپر ایک مختصر سی گفتگو ہو جائے. ظاہر سی بات ہے بہت وسیع ہے، تو مجھے چاہیے تو یہ تھا کہ میں فارسی کے اشعار پیش کرتا، لیکن فارسی کے اشعار کے ساتھ پھر سامعین کے اپنا ناظرین کے لیے اس کا ترجمہ کرنا ہوتا ہے. تو ڈاکٹر عرفان احمد بیگ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.